भारत बंद का ऐलान है। ये 3 अक्टूबर को सुबह 8 बजे से दोपहर 2 बजे तक पूरे भारत के बंद करने की गुजारिश की जाएगी। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने तमाम मुसलमानों से भी और सेकुलर जहन हमारे बरादरान वतन से भी ये गुजारिश की है कि 3 तारीख को जुमा के दिन सुबह 8 बजे से दोपहर तक आधे दिन का जो है 2 बजे तक बंद मनाएं। जो इंटरीम ऑर्डर आया है वो उस ऑर्डर में भी हमें कोई राहत नहीं दी गई। उसमें एक वक्फ बोर्ड और वक्फ काउंसिल में गैर मेंबरान को रखने का एक ऑप्शन रखा गया है और वक्फ बाई यूज़र में जो है उसमें तलवार लटकी हुई छोड़ दी गई है। तो हमें 3 दफ़ात में जो इंटरीम ऑर्डर दिया उसमें से भी 2 में हमें मुकम्मल राहत नहीं दी गई। एक में जिसमें डीएम को फैसले का इख्तियार दिया गया था वो ख़त्म किया, जबकि हमारा मुतालबा वक्फ एक्ट की जितनी दफ़ात हैं 40 पर 4 44 उन सब को ख़त्म करने का है। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं बेंगलुरु में वाक़ दारुल उलूम सबीलुर रशद अरबिक कॉलेज में, जहां ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से सेव वक्फ सेव कॉन्स्टिट्यूशन मुहिम के दूसरे मरहले के सिलसिले में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनअक़द किया गया है। नाजरीन, दरअसल ये प्रेस कॉन्फ्रेंस एक बड़ी मुहिम का हिस्सा है जो दिल्ली से शुरू होकर मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जारी किया गया है। इस मुहिम के दूसरे मरहले का आगाज़ 1 सितंबर से लेकर 30 नवंबर तक जारी रहेगा। इसी दौरान मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में पुरअमन एहतजाज, धरना, मार्च, इज्तिमात और प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनअक़द किए जाएंगे। इस मुहिम का मकसद है वक्फ तरमीमी कानून के खिलाफ आवाज़ उठाना और वक्फ के अमले के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। बोर्ड इस बात पर जोर दे रही है कि आइन और अवाम के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाए। तो चलिए बात करते हैं यहाँ के अराकीन से और जानते हैं इस मामले की मज़ीद तफसील। तो मौलाना साहब, क्या आप बता सकते हैं कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस रखने की वजह क्या है? वक्फ अमेंडमेंट एक्ट जो बना था 2025 में 4 में, उस एक्ट के बनने के बाद ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड उसकी भी मुखालफत में, विरोध में मैदान में आई थी और 3 महीने का एक रोड मैप था, उस पर अमल की थी। वो एक्ट को चैलेंज किया गया था सुप्रीम कोर्ट में। अभी करीब में सुप्रीम कोर्ट का जो है फैसला, इंटरीम ऑर्डर आया। उसके बाद ये दूसरे मरहले की 3 महीने का रोड मैप आया हुआ है जो 1 सितंबर से नवंबर 30 तक ये 3 महीने का एक रोड मैप आया हुआ है। इस रोड मैप पर सूबे में कैसे अमल किया जाए, कब कब क्या क्या करना चाहिए, इस सिलसिले में एक मालूमात फराहम करना था सूबे के अवाम को। उस सिलसिले में ये आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। तो ये दूसरे मरहले में शहर के मुख्तलिफ जगहों पर एहतजाज, धरना, ऐसा सब रखने का इंतज़ाम है, तो इसके पीछे की वजह क्या है? जाहिर सी बात है, जो इंटरीम ऑर्डर आया है वो उस ऑर्डर में भी हमें कोई राहत नहीं दी गई। उसमें एक वक्फ बोर्ड और वक्फ काउंसिल में गैर मेंबरान को रखने का एक ऑप्शन रखा गया है और वक्फ बाई यूज़र में जो है उसमें तलवार लटकी हुई छोड़ दी गई है। तो हमें 3 दफ़ात में जो इंटरीम ऑर्डर दिया उसमें से भी 2 में हमें मुकम्मल राहत नहीं दी गई। एक में जिसमें डीएम को फैसले का इख्तियार दिया गया था वो ख़त्म किया, जबकि हमारा मुतालबा वक्फ एक्ट की जितनी दफ़ात हैं 40 पर 4 44 उन सब को ख़त्म करने का है। तो 3 अक्टूबर को जो बंद रखने का है, इस पर आप क्या कहना चाहते हैं? अभी मरकज़ से ये तारीख़ तय हुई है, उस सिलसिले में हिदायत आएंगी कि ये बंद किस तौर पर मनाया जाएगा, स्कूलों का क्या मसला होगा, कॉलेजों का क्या मसला होगा, उस दिन जुमा भी है तो जुमे का क्या मसला होगा, ये हिदायत आएंगी, उसकी पूरी तफसीलात आएंगी इंशाअल्लाह। इस मुहिम के दौरान नौजवान वॉलंटियर्स का क्या किरदार रहेगा? नौजवान ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जितनी भी कार्रवाइयाँ हैं उन तमाम कार्रवाइयों को अंजाम देने में नौजवान ही पेश रहेंगे, उनका भरपूर ताउन हमारे साथ रहेगा। जी, तो बिलखुसूस कर्नाटक में किन किन जगहों पर यह मुहिम रखने का इरादा किया? ये कर्नाटक के तमाम उन अज़ला में जो अज़ला जो है नुमायाँ हैं और जहाँ मुस्लिम आबादी बहुत ज़्यादा है, उन तमाम अज़ला में इंशाअल्लाह ये सारी चीज़ें जारी की जाएंगी। तो दिल्ली में जो है रामलीला मैदान में एहतजाज करने का प्लान है, तो इसके पीछे क्या मकसद है?
یعنی پورے ملک کی ایک آواز بن کر کے دلی رام لیلا میدان سے پورے ملک کے مسلمانوں کی ایک آواز متحدہ آواز کے طور پر حکومت کے کانوں میں پہنچانا چاہتے ہیں. آپ اس مہم کے متعلق عوام کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی ہدایت پر ان کے شانہ بشانہ چلے اور ان کے ساتھ چلنے کی کوشش کرے, ان کی ہر مہم کے ہر حصے کو کامیاب بنانے کی کوشش میں ساتھ رہے. اور جو ہے یہ سیکنڈ جو روٹ میپ ہے اس کی ایک تفصیل بتائیں. اس میں بہت سارے امور ہیں. ایک یوم دعا تھا جو 19 سپٹمبر کو منایا گیا اور جنتر منتر پر 11 اکتوبر کو ہائی کمان یعنی مرکزی قیادت دھرنا بھی دے گی, گرفتاری بھی دے گی. ایک چھوٹا سا کتابچہ تیار کیا جائے گا, پریس کانفرنسز کیے جائیں گے, راؤنڈ ٹیبل میٹنگز کیے جائیں گے, انٹرفیتھ میٹنگوں کا اہتمام کیا جائے گا, اخبارات میں مضامین لکھے جائیں گے, سوشل میڈیا کا بھرپور استعمال کیا جائے گا, ایکس پر کیمپین چلایا جائے گا اور 16 نومبر کو رام لیلا میدان میں احتجاجی پروگرام ہوگا, مارچ ہوگا, متعینہ جگہوں پر مارچ کیا جائے گا اور ہر صوبے کے وزرائے اعلیٰ کو میمورنڈم پیش کیا جائے گا. متولیان اوقاف کو خطوط لکھ کر کے انہیں ہدایات دی جائیں گی اور گزارش تمام اوقافی جائیدادوں کے متولیوں سے ہے ڈاکیومنٹ برابر کر لے, اس کی درستگی کر لے. مرکزی حکومت کی طرف سے جو غیر دستوری قانون وقف کی ترمیمات کا آیا ہے اس کی مخالفت میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی مسلسل تحریک پچھلے 1 سال سے چل رہی ہے اور منظم انداز میں پچھلے 5 مہینوں سے کارروائی ہو رہی ہے. پہلے مرحلے کا ایک روڈ میپ آیا تھا جس کے تحت پورے ملک میں احتجاجی کارروائیاں انجام پائی. الحمدللہ ہمارے ریاست اور شہر بنگلور میں بھی اس سلسلے میں بہت سارے اقدامات ہوئے تھے. اب بورڈ کی طرف سے دوسرے مرحلے کا ایک جو ہے روڈ میپ آیا ہے جس پر اقدامات ہوں گے انشاءاللہ. نومبر کی 30 تاریخ تک کی مختلف کارروائیاں ہیں. ان تمام کارروائیوں کو ہم اپنی ریاست میں اور شہر بنگلور میں مؤثر انداز میں نافذ کرنے کی کوشش کریں گے. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جو تحریک ہے وقف بچاؤ دستور بچاؤ تحریک, اس کی ریاستی کور کمیٹی جس میں تمام مکاتب فکر, مسالک اور تمام طبقات کے مسلمانوں کے قائدین کی نمائندگی ہے, سب کی طرف سے انشاءاللہ مل جل کر کارروائیاں ہوں گی اور یہ روڈ میپ کو نافذ کیا جائے گا. اس سلسلے میں اب ہمارے سامنے جو مرحلہ آنے والا ہے پہلا وہ 3 اکتوبر کو ایک ملکگیر سطح کا بند کا معاملہ ہے. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے تمام مسلمانوں سے بھی اور سیکولر ذہن ہمارے برادران وطن سے بھی یہ گزارش کی ہے کہ 3 تاریخ کو جمعہ کے دن صبح 8 بجے سے دوپہر تک آدھے دن کا جو ہے 2 بجے تک بند منائیں اور اپنے تمام کاروبار, دفتر, اسکول, ہوٹل وغیرہ جو کچھ بھی جو ہے جمعہ کے پہلے کھلے رہتے ہیں ان سب کو بند رکھیں اور اس کے ذریعے سے ایک پیغام پہنچائیں کہ ہم سب نہ صرف جو ہے مسلمان بلکہ اس ملک کی دستور پر یقین رکھنے والے سب کے سب جو ہے اس قانون کو غیر دستوری مانتے ہیں اور اس غیر دستوری قانون کو واپس لینے کا پرزور مطالبہ کرتے ہیں. یہ جو بند ہوگا یہ پرامن ہوگا انشاءاللہ. اس میں کسی طرح کی کوئی زور زبردستی کسی سے نہیں کی جائے گی. سب سے ہم یہ گزارش کرتے ہیں تمام مسلمانوں سے, ہماری ریاست کے تمام جو ہے مسلمان بھائیوں سے بھی اور دوسرے جو ہے برادران وطن سے بھی ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ 3 تاریخ کے اس بند کو پوری طرح سے جو ہے کامیاب بنائیں, پرامن طریقے سے اس کو کامیاب بنائیں, اپنے اپنے طور پر اپنے کام و کاج کو, کاروبار کو, دفاتر وغیرہ کو بند رکھیں اور اپنی اس سے تحریک کے ذریعے سے پرامن انداز میں جو ہے اپنی آواز کو مؤثر طریقے سے حکومت تک پہنچانے کی کوشش کریں گے.